ولي الله معروف من باكستان كراتشي، فألف ألف مبروك يا ولي الله، أخبره بهذا الكلام. माशाल्लाह माशाल्लाह। ओके, आपको बहुत मुबारक, आपके वालिद मिल चुके हैं। हाँ, मिल चुके, भी वो आएंगे सामने। الله يسلمك. هادي السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك تو؟ ما وش برابر تو अलका بلوشي يا سمجنا او بلوشي زاني تو زاني अबर का थी चुके ना हादी अबर बिका يا أخي الحمد لله. تو شلونك كذا برابري؟ ما برابر ديما بيزدا يا أخي الحمد لله. كجاي تو كراتشي إسلام آباد؟ ما كراتشي تو ديما بيزدا. ما كان اسم زوجتك التي تزوجتها أم هادي؟ ما اسمها؟ حنيفة. اسمها أميرة. حنيفة. حنيفة. أيوة. أيوة. ضحك الولد ضحك لأنه بالفعل يا أخي عبد الله نطقت اسمه. वालेकुम السلام. هذا ابنك يا أخي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هادي شلونه؟ وش برابر؟ يا أخي الحمد لله. تبي برابري؟ برابر كجا؟ وهذا الجمال نهديه. الله يحفظك يا ولد، وانت انسان وانت انسان جميل. ايوه تتكلم مع والده، هذا عمل جميل امانه. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम वलीउल्लाह मारूफ है। आप मुझे यूट्यूब और फेसबुक पर देख रहे हैं। नाजरीन, आज 27 नवंबर 2025 है। आज से ठीक 7 रोज़ कबल यानी 20 नवंबर 2025 को हमने हादी को अपने पास बुलाया था और यहाँ हम कराची से बैठकर यमन के एक न्यूज़ चैनल पर, जो वहाँ का मशहूर मारूफ एक टीवी चैनल है, उस पर हमने हादी के वालिद की तलाश के लिए इंटरव्यू दिया था। हादी की स्टोरी कुछ इस तरह से है कि इनके वालिद का ताल्लुक यमन के एक इलाके सादा से है और इनके वालिद कराची अपने दोस्तों के साथ आए थे तकरीबन साल 2007 या 2008 में। यहाँ आकर कुछ अर्सा रहे थे, फिर उनकी शादी इनकी वालिदा के साथ हुई। हादी का वालिद साहब 10 महीने कराची में रहा और कराची से अपने मुल्क यमन कुछ दिनों के लिए गया। वो चाहते थे कि हादी की वालिदा को अपने साथ यमन ले जाते, लेकिन उनको कुछ घरेलू मामला थे शायद, जो उनको उनके घर वालों ने यमन जाने नहीं दिया। इनका वालिद जब यमन पहुंचा 3 रोज़ बाद यानी साल 2008 में हादी की विलादत होती है। वालिद को इसकी विलादत की खबर पहुंची। वो तकरीबन 1.5 साल तक अपने बच्चे की खैरियत दरियाफ्त करते थे। इनकी वालिदा के साथ भी राब्ते में थे। उसके बाद 1.5 साल बाद इनकी वालिदा के साथ फ़ोन पर बात करते हुए इनकी वालिदा और इनकी वालिद में जुदाई हुई, जिसकी वजह से हादी के साथ इनके वालिद का ताल्लुक कट गया। चूँकि बच्चा था और उनके साथ उन्होंने इनकी बकौल इनकी वालिदा के कि अपने एक दोस्त को भी इनके घर भेजा था, जाके मेरे बेटे की खैर खबर लो। उसके बाद से हालात बदले या क्या हुआ तो इसके वालिद दोबारा पाकिस्तान नहीं आ सके और वो अपने बेटे से बात भी ना कर सके। कोई फ़ोन नंबर वगैरह शायद नहीं था या क्या था। बहरहाल इनकी वालिदा ने दूसरी जगह शादी की तो फिर वो आसार मज़ीद ख़त्म हो गए इनके और इनकी वालिद की दरमियान मुलाकात के। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने 1 हफ़्ता कबल इनको बुलाया, इनके इंटरव्यू हुआ। मोहम्मद मोहम्मदी साहिब है, यमन का एक चैनल है मशहूर मारूफ, वहाँ पर एंकर है और वो अपने मुल्क में बिछड़े हुए लोगों को मिलाते हैं। हमने इंटरव्यू दिया था और उस इंटरव्यू के बाद अल्हम्दुलिल्लाह इनकी वालिद तक रसाई मिली। इनके वालिद का पासपोर्ट इनकी वालिदा ने संभाल के रखा था, कुछ तस्वीरें थी और कुछ मालूमात थी, वो हमने गुज़िश्ता हफ्ते यानी 20 नवंबर 2025 को यमन के न्यूज़ चैनल पर बता दिया था। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो इनकी वालिद तक पहुंच गई किसी न किसी तरीके से और आज पहली बार वीडियो कॉल पर न्यूज़ चैनल पर बराह रास्त हादी ने अपने वालिद से गुफ्तगू की। इनके वालिद वीडियो कॉल पर नहीं थे, ऑडियो पर मौजूद थे। बहरहाल इनके वालिद से बात हो गई और हादी की उम्र 17 साल है। 17 साल में आज तक इन्होंने अपने वालिद को देखा नहीं था और अल्हम्दुलिल्लाह आज पहली बार अपनी ज़िंदगी में इन्होंने बात की। तो हम आज के प्रोग्राम में हमने
हादी को सरप्राइज़ दिया है। इसको हमने पहले से नहीं बताया कि आपके वालिद साहब मिले हैं, बल्कि इनको हमने ये कहकर बुलाया कि वो पिछले प्रोग्राम ज़रा ख़राब हुआ था, यूट्यूब से वीडियो डिलीट हुई थी और बिल्कुल हुआ भी इसी तरह था। उस चैनल के जो यूट्यूब चैनल है उससे हमारे इंटरव्यू की वीडियो डिलीट हो गई थी, क्योंकि उन्होंने शायद कुछ डॉक्यूमेंट्स, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स शो किए थे जो यूट्यूब पॉलिसी के ख़िलाफ़ ने। तो उसके बाद वीडियो डिलीट हो गई थी। टीवी पर तो बराह रास्त चल चुकी थी, लाखों लोगों ने वीडियो देखी थी। तो आज हमने हादी को बुलाया और इनको आगाह किए बगैर यहाँ कैमरे के सामने स्क्रीन पर बिठाया और लाइव टीवी चैनल पर इनको ये खबर सुनाई गई। तो हादी आखिर तक एक गैर यकीनी कैफियत में है। अब भी कहता है कि मुझे यकीन नहीं आता, लेकिन जब एगर साहब ने इनके वालिद से पूछा कि चले आप इनके वालिद हो, इनकी वालिदा का नाम क्या है, वो नाम बताएं, तो जब उन्होंने नाम बताया हनीफ़ा, तो हादी भी मुस्कुराया, इसको भी यकीन आया और हम भी खुश हुए। एगर साहिब भी, मोहम्मद अल-मोहम्मदी साहिब भी बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त इंसान है, बहुत ही देर इंसान है। वो भी खुश हुए और सबको यकीन आ गया। उनको तो यकीन आ चुका था क्योंकि वो पासपोर्ट और वो नाम, वो सारी चीज़ें वहाँ वेरीफाई कर चुके थे, कंफर्म कर चुके थे। तो हमने टीवी चैनल पर क्या गुफ्तगू की, कैसे हमारे प्रोग्राम रहा, आप देखिए, उसके बाद हम आगे बात करते हैं। ما معنا يا أخ محمد المحمدي هذا الأسبوع. أقول لكم يا أخوتي المشاهدين الكرام، أعيد على حضراتكم جزءا من لقاء الأسبوع الماضي عندما تواصل بنا الأخ ولي الله معروف من باكستان كراتشي وإلى جواره الابن هادي يبحث عن والده عبد الله هادي مسعود من محافظة صعدة البقع تقريبا. وبيقول يا أخ محمد انقذنا في هذا الموضوع، 20 عاما مدة الغياب لهذا المواطن أن يتزوج بهذه الباكستانية، وحتى كبر ابنها الآن وبحاجة إلى أن يعرف، أيوة على الكلوز أنا آسف، بحاجة أن يعرف والده من اليمن. فكانت الفقرة الماضية أعيد منها جزءا. السلام أخ هادي، والسلام عليكم يا ابني ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، وتجيد اللغة العربية هادي ما شاء الله. أربياتيكم لا يعرف عربي شيئا. لا يعرف. أيوة نقول له محبتي، يقول له إن شاء الله الأسبوع القادم في مثل هذا الموعد سنحقق له حلمه ونصل إلى والده إن شاء الله بإذن الله. कहते हैं इंशाल्लाह अगले हफ्ते को हम आपको बुलाएंगे, आपको आपके वालिद से मिलाएंगे। يقول إن شاء الله أنتظر لهم. طيب خلي يشرح لي يا ولي الله كيف عاش هذه السنوات بعيدا عن والده. طيب هذه الفقرة كانت الإنسانية الأسبوع الماضي مباشرة عبر جوجل ميت من باكستان كراتشي. الحمد لله أننا لم نصل إلى شيء مشاهدينا الكرام في هذه الفقرة، ومعنا الآن مباشرة مرة أخرى نعيد هذا اللقاء لعله خير، قد يثمر قد لا يثمر. معنا مباشرة الأخ ولي الله معروف من باكستان كراتشي وإلى جواره الابن. نعيد هذا اللقاء لما له من أهمية، خاصة أننا لم نتوصل إلى هذه الأسرة أو لهذا الأب. يا أخ ولي الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخي الغالي. الله يحفظك يا ولي الله، واحنا ممتنين لك لهذا الحضور الطيب، وتعبناك معنا الاسبوع الثاني على التوالي. امانه اليوم الاخ عبد الله مهندم، الاخ هادي مهندم وجميل ولابس ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. ما اخبرته وهذا الابن عندنا موجود ايوه الابن موجود، بس اخبره يا ولي الله بانه لم نصل الى والده بسبب ظروف خاصه، وبشره انه سنعيد اللقاء هذا الاسبوع، وان شاء الله في قادم الايام نخبره بالتفاصيل. امانه بلغه هكذا كلمه. अभी कह रहे कि इंशाल्लाह हम आपके वालिद तक पहुंचेंगे, आने वाले हफ्ते तक इंशाल्लाह हम ढूंढ लेंगे उनको। يعني في اسبوع الاتي ان شاء الله سوف نلتقي. ما قال لك يا ولي الله؟ ما كان شعوره حزين؟ رجع حزين. सही कह रहे कि अगले हफ्ते तक हम इंशाल्लाह आपके वालिद से, अभी हमने बहुत कोशिश की, इस हफ्ते में नहीं मिले, तो अगले हफ्ते तक हम कोशिश कर रहे हैं, हमने बंदे भेजे हैं, इंशाल्लाह वो कोशिश करेंगे ढूंढने की। طيب اسأله يا ولي الله، قل له كم متفائل، يعني كم نسبة أنه يظفر بأن يكون والده موجود، يعني بكم؟ 50%، 30%، أم هو يائس تماما؟ يعني أسأله. أيوة اسأله. أيوة आपका क्या ख्याल है कि आपके वालिद मिल सकते हैं? ये पूछ रहे हैं कि आपका दिल क्या मान रहा है? هذا يقول أنا يعني أظن إن شاء الله تعالى سوف يجد أبي. طيب وأنا أبشرك وأحمل لك البشرى يا ولي الله في هذه اللحظات. أنا خبيت عنكم جميعا وأنا أحمل لكم البشرى في هذه اللحظات. معنا على الطرف الآخر من الخط الهاتفي من محافظة صعدة الأخ عبد الله هادي مسعود، والد الطفل هادي
من باكستان بعد غيابي أكثر من 15 عاما إلى 20 عاما، فألف ألف مبروك يا ولي الله، أخبره بهذا الكلام. माशाल्लाह माशाल्लाह। ओके, आपको बहुत मुबारक, आपके वालिद मिल चुके हैं। हाँ, मिल चुके, भी वो आएंगे सामने, आपके अब्बू मिल चुके। فرح دخلوا لي لو سمحتوا أخ عبد الله، ومعنا في هذه اللحظات يكون لا تيقن. طيب في هذه اللحظات يا أخ ولي معنا والد هادي مباشرة وعلى الخط الهاتفي يستمع إليه ابنه في باكستان بعد غياب 20 عاما. أخ عبد الله السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله لا غيبك يا أخي، والحمد لله على السلامة، والحمد لله على هذا الوصول وهذا الحضور. ابنك الآن بيستمع لك يا أخ عبد الله، أمان سلم عليه. الله يسلمك. هادي السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلوني تو؟ ما وش برابر توالका? شلوني تو؟ ما وش برابر توالका? بلوشي سمجينا. तो बलोची जाने तो जाने देवा पिज्जा कम अबर का थे चुके ना हादी अबर बिका وقول بلوشي بركة أو अबर का बलोची जा अबर का बिका أبدي شلونه؟ شكرا تو شلونه؟ ما وش برابر توالका? يا أخي الحمد لله. تو شلونه سيدة برابري؟ ما برابر देवा पिज्जा? يا أخي الحمد لله. كل جاي تو كراتشي إسلام آباد. ما कराची है तो देवा पिज्जा? أو تولوتي كايا يمنه؟ हाँ? تو كايا يمن إلنا؟ ما हो कहाँ ना? تو كايا يمن هو كراتشي. ما यमुना कहाँ? كده كده أبو أو كده कहाँ? ऑपरेशन मका माना वक्त बाज पर तैयार खनी फोन खनी तो बिया हमने नहीं कर रहे चार रे बस सही है। परेशान मका आदि क्यों है सही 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 था बराबर हो बस शाब बाज पर तैयार खनी सही था नहीं कर रहे माने ठीक है बस सही शाब कर बार खिदमत नहीं هذا सलामती هذا يريد أن ينظر وجه أبيه. ما ايوه ايوه يا اخ ولي الله، عبر الهاتف لانه تعذر وصوله الينا، المحافظه بعيده، وبالتالي حققنا هذا الحلم للاخ هادي عبر الصوت، وان شاء الله بعد البث مباشره اعطيكم الارقام يتواصلوا بالصوت والصوره. يا اخ ولي الله انت انسان عظيم، وكان مجهودك كبير يا اخ ولي الله، وخدمت هذا الانسان العظيم الابن هادي. وعبد الله الله يحفظك يا استاذ، والله احبك يا اخ عبد الله وافتخر بك لانك انسان محترم وعصامي. وبعد ان تابعت البرنامج من خلال الناس قالوا لك لحظه يا اخ ولي، لحظه بس انصف الاخ عبد الله، وقالوا لك يا اخ عبد الله بان ابنك ظهر في باكستان في مقابله مع محمد المحمدي، فقلت لبيك يا اخ محمد، تواصلت بي اكثر من 20 الى 30 الى 40 اتصال، وانت تقول يا اخ محمد، تقول لي يا اخ محمد متى ساجتمع مع ابني. هذا عمل عظيم جدا، وانا متاكد ما خرجت من باكستان الى اليمن الا لظروف قاهره وظروف انسانيه بحته، ولم تستطع العوده لانه حصلت ظروف مختلفه في اليمن حتى اليوم. فجزاك الله خيرا، شكرا على هذا الحضور، شكرا على وقوفك مع ابنك، انت انسان عظيم. وبعدين تجيد اللغه البلوشيه، هذه البلوشيه او ما هي عبد الله؟ ايوه ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. طبعا ان شاء الله مشكور يا استاذ محمد، والله هذا اكبر خدمه، وعاد احنا نبغاك في اكثر من هذا الموضوع. اللهم عندما الظروف اجبرتنا على الاستقرار في المنطقه. الله الحمد لله على كل حال. وابنك في مقتبل العمر، ولو تبصر حتى صورتك وصوره النسخه ما شاء الله تبارك الله. انا ارسلت لكم الصوره، والصوره حتى الصوره هذه، انظروا هذه الصوره حق الابن، هذه طبعا صوره الوالد عبد الله عندما ذهب الى باكستان، وهذه طبعا الجوازات، بس صورة الابن الشيء صورة هادي هذه ارسلوها لنا من باكستان ما شاء الله تبارك الله طبق الاصل مع والده عبد الله هادي مسعود. وحتى سموا الولد في باكستان على اسم جده. هذا هو الولد هادي ما شاء الله تبارك الله. لحظة يا اخ ولي، ماذا تريد؟ أنا أريد الآن هذا مرارا يقول أنا لا أتيقن هذا أبي، يعني في كيفية الفرح، يعني لا يتيقن هذا كيف هذا أبي، كيف وصلتم؟
ايوه قل له اخبر. وصلنا الى اعمامه لانه لديه اعمام كثير، ووصلنا الى المنطقه اللي هو فيها في صعده، والبيانات نفس البيانات والجواز نفس الجواز. صحيح. وتاكد لي قطعا بان هذا والده، طمنه قل له هذا والدك قطعا. وعندما يعمل بث مباشر الان يا ولي الله انت ستجمع بينهم الان بعد البرنامج نعم صحيح. بالصوت والصوره عبر النت، وسيتاكد له من مجرد ما يشوف ابوه يتاكد بان هذا والده. نعم. طمنه. اشتريت لهذا الولد جوال جديد ان شاء الله. ما شاء الله. نعطي له هدية، لانه ما شاء الله. الاسبوع الماضي كان ياتي عندنا وفي الطريق فقد جواله، وهذا الجوال نهديه الله يحفظك يا ولي. وانت انسان جميل. ايوه تتكلم مع والده، هذا عمل جميل امانه. نعم. لانه بالفعل من كثره ما يبي يذهب له عندك وياتي الى بيته ويعود لك مره يسال هل والده حصلنا او كذا، فسقط جواله. आपका मोबाइल गिर ما يرضى جان. يا اخ عبد الله اسمعك يا استاذ محمد. بيقول الابن هذه قال كيف نثبت له او تثبت له انت بانك ابوه؟ تثبت له اللغه البلوشيه. باللغه البلوشيه. ايوه يا اخ ولي الله. ايوه اخبره. انت تقول له يعطينا الرقم الذي هو معه سوف نتواصل. الرقم ايه؟ رقمهم يعني رقمهم ايوه رقمهم. ايوه انت حتثبت لهم عندما تتحدث وحتظهر معهم بالصوت والصوره عبر وسائل التواصل، لانه الان عبر جوجل ميت او قبل وسائل مختلفه تقدر تكلمه بالصوت والصوره. طمني يا اخ ولي قل له هذا ابوه حرفيا، قل له كلمه. ये आपका अब्बू है, इसके इलाके तक पहुंचे। जो पासपोर्ट था ना वो पासपोर्ट भी इसके पास पड़ा हुआ है और इसको बलोची भी आती है। अगर आपका अब्बू ना हो तो यमन में किसको बलोची आती है? वो तो आपके अब्बू है ना, आपकी अम्मी ने भी कहा था कि बलोची आती है इसको। हाँ समझ طيب يا اخ عبد الله اسالك سؤال والاخ ولي وهادي موجودين. ما كان اسم زوجتك التي تزوجتها ام هادي؟ ما اسمها؟ حنيفه. اسمها اميره. حنيفه. حنيفه. ايوه ضحك الولد ضحك لانه بالفعل يا اخ عبد الله نطقت اسمها حقيقي، لانه ضحك الابن في باكستان يعرف بانه هذا اسم امه. جزاكم الله خيرا جميعا. شكرا لك يا اخ ولي الله. شكرا للاخ عبد الله من محافظه صعده. شكرا لك يا اخ هادي. قل يا ولي اخر لقاء بيني انا وياه، قل له ماذا يريد منا قبل الختام. कुछ बोलना चाहते हैं هادي؟ हमारे लिए शुक्रिया अदा करो अल्फाज। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ वलीउल्लाह भाई का और इनका मोहम्मद साहब का और मोहम्मद भाई का। شكرا الله يبارك لكم. هذا يشكر لكم يعني أنا أشكر أنتم وصلنا إلى والدي وفي حياتي أول مرة سوف أنظره وأتكلم معه ان شاء الله. باقي اخر سؤال يا امانس علي يا ولي، اخبره هل سيعيش في باكستان مع امه ام سيعود الى ابيه في اليمن اذا سنحت الظروف؟ يعني आप अपनी वालिदा के साथ रहोगे या अब्बू के पास जाओगे? يقول اذهب الى ابي يعيش معه. اذهب الى ابي. ايوه اخ عبد الله اسمعك عندكم استعداد يا اخ عبد الله تستقبلوا ابنكم في الايام القادمه ان شاء الله؟ نقدر ان شاء الله نستقبله، لاني كلمته قال يبغى يجي اليمن، قلت اهلا وسهلا. ايوه الحين كلمته باللغه البلوشستيه اولا. ايوه سمعتك بتقول له تعيش في باكستان او تاتي الى اليمن، فاخبرك انه ياتي الى اليمن ان شاء الله، ونحن سنستقبله ونعمل له اكبر حضور واكبر عرس باذن الله بحوله وقوته. الاخ عبد الله متحدثا الينا عبد الله هادي مسعود من محافظه صعده من البقع. شكرا جزيلا ولي الله معروف من باكستان كراتشي. شكرا هادي واستودعكم الله في امان الله. انتقل بحضراتكم مشاهدينا الكرام الى فقره ابحثوا معنا بعد الفاصل. अच्छा, इनके वालिद साहब से हमने बात की है और हमने उनको बताया कि आपने अपने बेटे से इतने साल क्यों रब्ता नहीं किया। इन्होंने कहा कि पहले मैं रब्ता करता था, जब इनकी वालिदा से तलाक का मामला हुआ तो फिर उसके बाद से मैं रब्ता ना कर सका। मैंने उनसे ये कहा कि आपका बेटा कुछ पढ़ नहीं पाया और ये बसों में काम करता है, बसों की सफाई करता है और वालिद यमन में मौजूद है। तो उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह इसके बाद से अल्लाह बेहतर करेगा। और वो उन्होंने पूछा भी इनसे कि तुम यमन आओगे या नहीं, तो इन्होंने कहा कि मैं आऊँगा। तो अल्लाह से उम्मीद है कि वो अपने बच्चे को अपने पास बुलाएं और वहाँ इसकी ज़िंदगी में एक नया मोड़ आ जाए।
जो बच्चा अपने घर से दूर अपनी रातें बसों में गुजारता है, बसों की सफाई करके वहीं सोता है, और ये बच्चा इंशाअल्लाह ताला इसकी ज़िंदगी में एक बड़ा यू टर्न आएगा, और ये इंशाअल्लाह यमन में जाकर, अल्लाह करे वहाँ की हालात भी अच्छे हो जहाँ इनके वालिद हो। पहले जो इनके वालिद ताजिर थे, अब मुझे नहीं मालूम कि वो क्या करते होंगे, कैसे हालात होंगे, जैसे भी हो, गरीब हो अमीर हो, जैसे भी, हमें नहीं मालूम, लेकिन कम से कम बच्चे पर बाप का साया तो होगा। तो अब हम उनके नंबर का इंतजार कर रहे हैं कि वो व्हाट्सएप वाला नंबर हमें भेजें और हम उनके बेटे से वीडियो कॉल पर इनकी बात करवाएं। वालेकुम सलाम। हादा इब्नु का या अखी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हादी शून है? बच्चे बराबर है? जवाब अल्हम्दुलिल्लाह। तेरे बराबर है? बराबर को जा? होते लोग तो को जाए तो। हाँ, इधर पाकिस्तान में कराची। को क्या है लालो की क्या? एन्ना इधर औरंगीटोना। यार तेरे नंबर शू चुका? बोले मेरा नंबर दे। आयशी नंबर मंतरा दे अन्नी सबर रात तो इधर पहले अबर बिका मतलब रा दिया तई नंबर भी इसे दिया। हाँ अब्बा हाँ जो नहीं तो बराबर कदी काएगा गोड़ा मनी रंदा बड़ा चिक्का रोज लगी पासपोर्ट बनेगा। हाँ दे इसे मेरे पासपोर्ट तैयार करने मनावत का है शाबे बस सही भाई मां शुरू ने मात बराबर है तेरी फटो ने द्रो बराबर है। ओ सही नाम हुआ याद है। ओ तो हादी को मचिए हादी को मतो चाहिए गप न कोते 1 साल 5-10 साल चाहिए राब्ता न कोते। हाँ इक्का टाइम गप चाहिए ना कुत्ता ये स्कूल वाला है ना चाहिए स्कूल वाले हैं ना इन्ना स्कूल है इन्ना कारा तो हमारा एल्दा में कारा लग गए थे। तो कहते हैं मना हाँ कसम बिल्ला कसम बादशाह भाई पासपोर्ट तैयार करे मना हो هذا जाके फॉर्म करे يا عبد الله هذا يقول أنت تركتنا لأجلك أنا أعمل ما درست ما درس قال مشيت قبل ما يولد ب3 أيام بعد 3 أيام ولكن بعد 3 أيام خلاص كان يعني طرق هنا خراب مطار خراب يعني جنب صحيح صحيح तो बलोच है या यमनी है? तो बलोची के जाच किससे किसे बलूशी शो ما कर हाँ कराची से किते इनके आपके वाले साहब ने कराची में बलूची सीखी है। ठीक ठीक सही सही सही। तो इसे याद कुते तो हादी याद कुते या याद न कुते तो हमने याद को था भाई ما دواكني बलूशी वेल हमारा याद भी न कुता तो इंशाल्लाह मनावत का बस ब्याह तो बात अतैलम बस चुका मेरा नंबर मन दरा दिया इसी नंबर तरह मन दिया अन्नी इसी मोबाइल बंद है इसी वास्ते मैं मोबाइल कितने अन्नी बच का इंशाल्लाह लोग रहो सिम मान का से मैंने मोबाइल कितने के दाते के हम बार शालो कने तो एसएमएस पे दे आओ यार पता कदी का है तारी हमने फोन करे हाँ अन्नी फोन तो कर राब्ता भी कोड़ा एन्ना ब्याह जल्दी माँ तई नंबर ऐसी दिया ये वट तई बस तई को राब्ता का बांधा शर है हाँ बस सही है अन्नी खुदाफिज बिका। अच्छा जी पिछली बार यानी 20 नवंबर 2025 को जब हादी आ रहा था यहाँ इंटरव्यू देने के लिए तो कराची के इलाके औरंगी टाउन से इन्होंने मंगोपीर आना था। कराची तबलीगी इज्तिमागाह से चंद कदम पहले इसको और इसके कज़न को 2 बच्चे थे, इनको डकैतों ने रोका और उनसे इनका मोबाइल फ़ोन छीना, पैसे छीने। तो मैंने हादी से वादा किया था कि इंशाल्लाह आपके वालिद जब मिलेंगे तो हम आपको मोबाइल फ़ोन दिलवाएंगे और ताकि आप अपने वालिद से बात करें। तो आज जब इनके वालिद साहब मिले तो हस्ब वादा तो हमने ये मोबाइल फ़ोन ख़रीदा है, ये कुछ दोस्तों की तरफ से हैं और मोबाइल फ़ोन हमने आज हादी को गिफ्ट किया है। हमने लाइव यमन के
प्रोग्राम में ये दिखाया ताकि उनको भी एक अच्छा मैसेज जाए पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान के लोगों की तरफ से कि हमने बराह रास्त इनको ये गिफ्ट किया और हादी ये ले जाकर इंशाल्लाह अपने वालिद साहब से इसमें रब्ता करें कि हादी एक बस में काम करता है, इनकी तनख्वाह इतनी नहीं है कि ये फ़ौरन दूसरा मोबाइल ख़रीदता और अपने वालिद से बात करता। तो हादी खुश हुआ बहुत। आपसे वादा किया था, पूरा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, अच्छा नाजरीन, ये आज के प्रोग्राम के मनाजिर थे। एक बच्चा अपनी ज़िंदगी में 17 साल बच्चा ज़िंदगी में पहली बार अपने वालिद को देखा, उससे बात की, वीडियो कॉल पर देखा और इंशाअल्लाह ताला आज की बात से अल्लाह करे कि ये हमारा प्रोग्राम, हमारी ये छोटी सी कोशिश इस बच्चे की ज़िंदगी में एक अच्छा इनकलाब लाएँ। वालिद ने जब अपने बच्चे से पूछा कि बच्चे आपने कुछ पढ़ा, आप स्कूल जा रहे हो, तो इसने कहा कि अब्बू आप जब हमें छोड़ के गए तो मैं स्कूल नहीं जा सका। तो वालिद भी बहुत ज़्यादा गमगीन हुए और यकीनन उनको एहसास भी हुआ होगा और उन्होंने इसलिए कहा कि मैं जल्द आऊँगा तुम्हें लेने के लिए। तो ये तमाम मनाजिर आपने देखे और इंशाल्लाह इस तरह की मज़ीद बहुत सारी वीडियोस आएंगी। आप हमारे चैनल पर ख़ुद भी जुड़ें, अपने दोस्तों को भी जोड़ें, हमारे वीडियोस को शेयर करें, अपनी राय दें, दुआओं में याद रखें और हमारे उन तमाम दोस्तों को अपनी दुआओं में याद रखें जो हमारा साथ दे रहे हैं, जो हर तरह से हमारी मदद करना चाहते हैं, दुआओं में याद रखते हैं, हमारी वीडियोस को शेयर करते हैं और वो चाहते हैं कि इस मिशन को खूब कामयाब से कामयाब तर बनाएं। तो इस पैगाम, इस दरख्वास्त के साथ मैं अपनी वीडियो का अख्तिताम करूँगा कि आप हमें दुआओं में याद रखेंगे इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिए, इंशाल्लाह बहुत जल्द मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।